से इत्तफाक करेंगे। जिनको नहीं अता की आज के इस बहुत बड़े दिन का सदका मैं दुआ करूँ मालिक आइंदा साल के इस दिन से पहले उनकी गोद आबाद फरमाए। जिनकी औलाद है मालिक उनकी औलाद को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाए। बाप के लिए सबसे बड़े फख्र की ये बात होती है कि उसके सामने उसके बेटे के फजाइल पड़े जाए। सुभान अल्लाह, वाह वाह वाह। हाँ शेख साहब, आपकी तारीफ मैं करूँ आपको खुशी होगी, लेकिन उतनी नहीं जितनी आपके सामने आपके बेटे की करूंगा तो होगी। तो मैं आज जिस हुज्जत का दिन है उसके बेटे की थोड़ी सी तारीफ करना चाह रहा हूँ। सुभान अल्लाह। तो मेरा ये आपसे दस्ते गुजारिश है आपके सामने, भरपूर तवज्जो करना। एक अलग रंग है नज़्म का, अलग तरीके की नज़्म है, उस पर आपने तवज्जो करनी है। किसकी बात करो? ख्याल उसका अज़ल की सुबह से लेके शाम अबद तलक है। वाह वाह। ख्याल उसका किसका? जिसकी बात करने जा रहा हूँ। ख्याल उसका अज़ल की सुबह से लेके शाम अबद तलक है। वो ऐसा अरफा, वो ऐसा आला कि जिसकी एक सैरगाह फलक है। तारुफ है, ये पहली मुसद्दस में शेख साहब तारुफ है। इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम लंतर और ये जिस हस्ती की मैं शेख साहब बात करने जा रहा हूँ, इसके जिक्र में बोलना हर बंदे पे वाजिब है। बेशक बेशक। आप हैं इस हुज्जत की रियाया। क़यामत वाले दिन बेशक मौला अली हमारे इमाम हैं। इमाम मौला अली से लेके इमाम हसन अस्करी तक सबको मानना वैसे ही वाजिब है जैसे अल्लाह को मानना। उठाए आप इस इमाम के साथ जाएंगे। बेशक। आपके हाथों में जिस हुज्जत का दामन होगा वो ये होगी, मौला अली का दामन आपके हाथों में नहीं होगा। ठीक है, मैं आपकी हुज्जत की बात करने जा रहा हूँ। ख्याल ज़हूर इमाम ज़माना ख्याल उसका अज़ल की सुबह से लेके शाम अबद तलक है। वो ऐसा अरफा, वो ऐसा आला कि जिसकी एक सैरगाह फलक है। वो जिसके शागिर्द कुल पैगंबर। अकीदा मेरा बिल्कुल जो है आपसे एक इंच पीछे नहीं हटने का। वो ऐसा अरफा, वो ऐसा आला कि जिसकी एक सैरगाह फलक है। वो जिसकी एक सैरगाह फलक है। वो जिसके शागिर्द कुल पैगंबर। वो जिसका दरियूज़ा गर मलक है। वो जिसके शागिर्द कुल पैगंबर। वो जिसका दरियूज़ा गर मलक है। हसीन ऐसा कि दीद जिसकी लगे कि तौहीद की झलक है। लगे कि तौहीद की झलक है। लगे कि तौहीद की झलक है। एक होता है इमाम जिसको मानना आप पे वाजिब है। मौला अली हैं आपके इमाम, आप हैं इमाम के मामूम। एक होती है हुज्जत, जो हुज्जत को मानने वो होता है महजूज। महजूज का इस्तेमाल कर रहा हूँ। हसीन ऐसा कि दीद किसकी लगे कि तौहीद की झलक है। लगे कि तौहीद की झलक है। और उसी को ईजाद के मसादिर के नूर की इंतहा लिखूं मैं। उसी को ईजाद के मसादिर के नूर की इंतहा लिखूं मैं। अरे हो जिसके महजूज ईसा जैसे, तो ऐसी हुज्जत को क्या लिखूं मैं। जब से शेख साहब आप खोली है, जब से होश संभाला, ये सुनते आ रहे हैं हमारा इमाम पर्दे में है। हमारा इमाम पर्दे में है। दुआ करो पर्दे हटे, हमारा इमाम जाहिर हो जाए। कभी किसी ने ये सोचा कि वो पर्दा क्या है? किसी ने सोचा क्या वो कोई चादर है? क्या इमाम उस तरफ है हम इस तरफ है? कोई दीवार है? क्या इमाम उस तरफ बैठे हम इस तरफ है? क्या है वो पर्दा? क्या है वो? जिसने महदी को गायब रखा वो है मवद्दत मिजाज पर्दा। जुबान का जामिल है। जो बंदा ये तय करके यहाँ बैठा कि वो इस इमाम की रियाया है, इस इमाम का नौकर है, मैं उसकी जुबान का जामिल हूँ, मैं चौथा मिसरा पढ़ूं, मुझे वो बंदा दिखाना जो बोलता नहीं। वो जिसने महदी को गायब रखा वो है मवद्दत मिजाज पर्दा। शऊर इंसानियत की जुल्मत में अहदियत का सिराज पर्दा। जिसने महदी को गायब रखा वो है मवद्दत मिजाज पर्दा। शऊर इंसानियत की जुल्मत में अहदियत का सिराज पर्दा। बशर के बेजान से अकीदों की लाजमी एहतियाज पर्दा। बेजान है, इस पर्दे का यकीन ठीक नहीं। जिसने महदी को गायब रखा वो है मवद्दत मिजाज पर्दा।
शऊर इंसानियत की जुल्मत में अहदियत का सिराज पर्दा, मिसरा पढ़ रहा हूँ, शऊर इंसानियत की जुल्मत में अहदियत का सिराज पर्दा, बशर के बेजान से अकीदों की लाजमी एहतियाज पर्दा, अरे तकल तलक जिसका नाम ज़हरा वही है महदी का। दीवार नहीं है, तकल तलक जिसका नाम ज़हरा वही है महदी का आज पर्दा, तकल तलक जिसका नाम ज़हरा वही है महदी का आज पर्दा। क्यों पर्दे में क्यों ले गया मालिक उन्हें? कोई मालिक का कोई काम, हकीम का कोई फेल हिकमत से खाली नहीं होता, इमाम का कोई फेल, अल्लाह का कोई काम, मासूम का कोई काम बगैर हिकमत से खाली नहीं होता। तो फिर पर्दे में क्यों ले गया मालिक? उसे कोई नजरे बद न देखे। जिसका नाम ज़हरा वही है महदी का आज पर्दा, उसे कोई नजरे बद न देखे, ये दिल इलाही उसूल का है। उसे कोई नजरे बद न देखे, उसे कोई नजरे बद न देखे, ये दिल इलाही उसूल का है। अरे वो जिसने हुज्जत छुपा रखी है वो पर्दा दामन बतूल का है। कल्बे रसूल सईदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा बुलंद तर सलावत। क्या मालिश है जी, जिंदगी शुरू कर रहा हूँ और तकरीबन 10-12 मुसद्दस हैं, हम मुसद्दस के 6 मिसरे हैं। और मजेदारी की शेख साहब बात यह है अंकल जी, शायरी को जरा उसकी बारीकियों को समझने वाले लोग यहाँ तशरीफ फरमाएं। हर मिसरे का जो रदीफ है वो एक ही है, ठीक है। हर मिसरे का शेख साहब जो रदीफ है वो है हुज्जत। हर मिसरे के एंड पे आएगा हुज्जत। अब उस हुज्जत का इस्तेमाल देखना है और फिर दुआ करनी है। वो जिसने हुज्जत छुपा रखी है वो पर्दा दामन बतूल का है, जमाल तौहीद जिसके चेहरे से है आया वो जमील हुज्जत। मेहनत देखते आना और कम से कम अंकल जी ये 6-7 साल हो गए इस नज़्म को लिखे और मैं इसी डर से नहीं पढ़ सका कि या मेरी मानी नहीं जाएगी या मेरी सुनी नहीं जाएगी, ठीक है। तो मैं आपकी समातों का भरपूर एतमाद था तो मैं ये शुरू कर बैठा हूँ। जमाल तौहीद जिसके चेहरे से है आया वो जमील हुज्जत, जमाल तौहीद जिसके चेहरे से है आया वो जमील हुज्जत, वो जिससे है ला शरीक खालिक वो जिंदा रोशन दलील हुज्जत। जमाल तौहीद जिसके काफी दो अगले तवज्जो करना है। कुवैत में रहने वाला कोई बंदा उन 2 काफियों से नाआशना नहीं है, बादरी जाहिर करते नहीं। जमाल तौहीद जिसके चेहरे से है आया वो जमील हुज्जत, वो जिससे है ला शरीक खालिक वो जिंदा रोशन दलील हुज्जत, वो जिसने वहदत की लाज रखी वो बंदगी की वकील हुज्जत। क्या बात है, वो जिसने वहदत की लाज रखी। चंद हस्तियों का नाम ले रहा हूँ, उनसे कोई बंदा ऐसा नहीं कि जो वाकिफ ना हो। तवज्जो करना, वो जिससे है ला शरीक खालिक, आप लेट हो गए, वो जिससे है ला शरीक खालिक वो जिंदा रोशन दलील हुज्जत, वो जिंदा रोशन दलील हुज्जत, वो जिसने वहदत की लाज रखी वो बंदगी की वकील हुज्जत। मसीहो इलियासो खिज़्र की कायनात भर में कफील हुज्जत। कफील हुज्जत। एक लफ्ज़ है ला यमूत, कुरान पाक में है, अरबी का लफ्ज़ है, वो जिसको मौत नहीं, हाँ बिल्कुल जिसके लिए लफ्ज़ मौत बना ही नहीं। मैं कह रहा हूँ मसीह इलियास खिज़्र की कायनात भर में कफील हुज्जत, हिजाब गैबत में किबरिया की तरह से है ला यमूत हुज्जत। हिजाब गैबत में किबरिया की तरह से है ला यमूत हुज्जत। अरे खुदा की माबूदियत का सारे जहां में तन्हा सबूत हुज्जत। अल्लाह को
तन्हा सबूत हुज्जत और संभालती है हिजाब गैबत में भी जहां का निजाम हुज्जत। मैं अपना अकीदा पढ़ रहा हूँ, ठीक है। जिस बंदे का अकीदा मेरे साथ ना मिल सके उसे कह रहा हूँ दाद मेहरबानी करे ना दे। संभालती है हिजाब गैबत में भी जहां का निजाम हुज्जत, संभालती है हिजाब गैबत में भी जहां का निजाम हुज्जत। कलाम तौहीद तो कुरान है, कुरान का है कलाम हुज्जत। हमारे यहाँ बिल्कुल ऐसा नहीं है कि काफिर के घर मासूम आ जाए और मासूम के घर काफिर आ जाए। इसमत के हाँ इसमत ही आती है। अब तवज्जो करना। संभालती है हिजाब गैबत में भी जहां का निजाम हुज्जत। कलाम तौहीद तो कुरान है, कलाम तौहीद तो कुरान है। अल्लाह ने अपने हर बंदे को कोई ना कोई तोहफा इनाम दिया है। कलाम तौहीद तो कुरान है, कुरान का है कलाम हुज्जत। खुदा का अपनी हर एक हुज्जत पे सबसे आला इनाम हुज्जत। खुदा का अपनी हर एक हुज्जत पे सबसे आला इनाम हुज्जत। खुदा का अपनी हर एक इतना बड़ा अकीदा चाहिए जो बात मैं करने जा रहा हूँ वो सुनने के लिए। कलाम तौहीद तो कुरान है, कुरान का है कलाम हुज्जत। खुदा का अपनी हर एक हुज्जत पे सबसे आला इनाम हुज्जत। खुदा का अपनी हर एक हुज्जत पे सबसे आला इनाम हुज्जत। और है अर्श पे जो मुशीर वहदत है, फर्श पे जमीन पे उसका नाम हुज्जत। थोड़ी तकलीफ करो। है अर्श पे जो मुशीर वहदत, जमीन पे उसका नाम हुज्जत। है अर्श पे जो मुशीर वहदत, जमीन पे उसका नाम हुज्जत। और वो कितनी सदियों से जी रहा है, कहाँ है अब तक, वो कितनी सदियों से जी रहा है। मासूम का फरमान है जब मेरे मौला दुनिया में तशरीफ लाएंगे ठीक 40 साल के होंगे। माशाल्लाह सुभान। कब आएंगे? आ जाएंगे, 1000 साल बाद आएंगे, 10,000 साल बाद आएंगे, जब भी आएंगे ठीक 40 साल उम्र होगी सरकार की। मैं वो कितनी सदियों से जी रहा है, वो कितनी सदियों से जी रहा है, मगर न जाने कहाँ है अब तक। हम 1200 साल से हमारा इमाम कड़ियल जमा है अब। कड़ियल जवां है अब तक, बूढ़ा इमाम नहीं हमारे। हमारा इमाम कड़ियल जवां है अब तक, हमारा इमाम कड़ियल जवां है अब तक। और खुदा के दिल के हर एक मकान की जहां में वाहिद मकीन हुज्जत। खुदा के दिल के हर एक मकान की, खुदा के दिल के हर एक मकान की जहां में वाहिद मकीन हुज्जत, जहां में वाहिद मकीन हुज्जत। तमाम असरार अहदियत के नबी नहीं पर अमीन हुज्जत। हर राज पता है, नबियों को सैयद अल्लाह का हर राज पता है, हुज्जत को पता है। तमाम असरार अहदियत के नबी नहीं पर अमीन हुज्जत, तमाम असरार अहदियत के नबी नहीं पर अमीन हुज्जत। नमाज रोजा ज़कात हुज्जत, या यूं कहूं सारा दीन हुज्जत। नमाज रोजा ज़कात हुज्जत, या यूं कहूं सारा दीन हुज्जत, या यूं कहूं सारा दीन हुज्जत। तमाम मखलूक का खुदा पे हकीकतन है यकीन हुज्जत। तमाम मखलूक का खुदा पे हकीकतन तमाम यकीन है भाई, बहुत अच्छा हकीकतन ये यकीन हुज्जत। और अगर बशर आला ज़र्फ होता तो सिर्फ हुज्जत को हम कहता,
پتہ نہیں کہاں درباروں میں کن درباروں میں پتہ ہی نہیں اندر کون ہے، وہاں پہ میلے لگے جا رہے ہیں. تمام مخلوق کا خدا پہ حقیقتاً ہے یقین حجت، تمام مخلوق کا خدا پہ حقیقتاً ہے یقین حجت. میں اپنی مولا کے بارے میں جو معرفت ہے وہ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. اگر بشر اعلیٰ ظرف ہوتا، بہت کم ظرف ہے بشر، اگر بشر اعلیٰ ظرف ہوتا تو صرف حجت کون کہتا؟ ارے اگر نہ حجت نماز پڑھتی تو اس کو معبود کون کہتا؟ اگر نہ حجت نماز پڑھتی کون کہتا؟ اس کو معبود کون کہتا؟ خوشنودیے امام زمانہ بلند صلوات. خدا کے دل کے ہر ایک مکان کی جہاں میں واحد تمام اسرار اہدیت کے نبی نہیں پر امین حجت. نماز روزہ زکوٰۃ حجت، یا یوں کہوں سارا دین حجت. تمام مخلوق کا خدا پہ حقیقتاً ہے یقین حجت. اگر بشر اعلیٰ ظرف ہوتا تو صرف حجت کون کہتا؟ اگر نہ حجت نماز پڑھتی تو اس کو معبود کون کہتا؟ تو اس کو معبود کون کہتا؟ چپ نہیں رہنا. تو اس کو معبود کون کہتا؟ تمام مخلوق اہدیت کی، تمام مخلوق اہدیت کی جہان میں چارہ ساز حجت. بے شک بے شک بے شک. توجہ نہیں کی تھی. مخلوق اللہ کی ہے، اس کی مشکل کشا حجت ہے. بے شک بے شک. مخلوق اللہ کی ہے، مشکل کشائی حجت کی ہے. تمام مخلوق اہدیت کی جہان میں چارہ ساز حجت. ترکیب دیکھنا. تمام مخلوق اہدیت کی جہان میں چارہ ساز حجت. خدا بعید از نگاہ مخلوق کیوں ہے، اس کا ہے راز حجت. خدا بعید عقیدہ دیکھنا، عقیدہ ٹٹولنا ہے. پھر جتنی عقیدے سے آواز آئے اتنی مجھے دعا کر دینا. تمام مخلوق ہدیت کی جہان میں چارہ ساز حجت. خدا بعید از نگاہ مخلوق کیوں ہے، اس کا ہے راز حجت. ہے کیسے پردوں میں زندہ خالق، اسی کا زندہ جواز حجت. میں امام زمانہ کا سب سے چھوٹا نوکر ہونے کے ناطے یہ بات کر رہا ہوں، جس بندے کا عقیدہ وہی ہے جو میں پڑھ رہا ہوں. جس بندے کے اندر سے اس کو یہ آواز آتی ہو جو بات میں کرنے جا رہا ہوں تو وہ میرا ساتھ دے دے. جس کا اندر یہ اس کو آواز نہ دیتا وہ بالکل میرے ساتھ بولے. ہے کیسے پردوں میں زندہ خالق، خدا بعید از نگاہ مخلوق کیوں ہے، اس کا ہے راز حجت. ہے کیسے پردوں میں زندہ خالق، ہے کیسے پردوں میں زندہ خالق، اسی کا زندہ جواز حجت. ارے یہ خاص نظر کرم ہے مجھ پہ، میری ولا کی نماز حجت. میری ولا کی نماز حجت، میری ولا کی نماز حجت، میری ولا کی نماز حجت. منظر دیکھ رہا ہوں اور اپنے اندر وہ طاقت جمع کر رہا ہوں کہ میں مصرع پڑھ لوں. یہ خاص نظر کرم ہے مجھ پہ. میری ولا کی نماز حجت اور ہے مشترک مجھ میں اور خدا میں. مشترک سید بات دیکھ رہی ہے، مشترک مجھ میں اور خدا میں. امامتوں کا وجود پڑھنا، مشترک مجھ میں اور خدا میں، مشترک مجھ میں اور خدا میں امامتوں کا وجود پڑھنا. ارے حقیقتاً میری بندگی ہے جناب ہی پہ درود پڑھنا. امامتوں کا وجود پڑھنا، حقیقتاً میری بندگی ہے جناب ہی پہ درود پڑھنا. ہر ایک غیرت کی مملکت میں انا کی تنہا سفیر حجت. ہر ایک غیرت کی مملکت میں انا کی تنہا سفیر حجت. ولایتوں کا شعور حجت، نبوتوں کا خمیر حجت.
خمیر کے بغیر کوئی وجود میں نہیں آ سکتا. ولایتوں کا ہر ایک غیرت کی مملکت میں انا کی تنہا سفیر حجت، انا کی تنہا سفیر حجت، ولایتوں کا شعور حجت، ولایتوں کا شعور حجت، نبوتوں کا خمیر حجت. ایک لفظ آئے گا عاقل، عقل والا، توجہ کرنا. ولایتوں کا شعور حجت، نبوتوں کا خبیر حجت، خدا شہنشاہ دو جہاں ہے، خدا کی عاقل مشیر حجت. خدا شہنشاہ دو جہاں ہے، خدا شہنشاہ دو جہاں ہے. میں تیزی سے مصرع پڑھوں گا، تیزی سے آپ نے جست لگا کے اس تک پہنچ رہے ہیں. ولایتوں کا شعور حجت، نبوتوں کا خمیر حجت، خدا شہنشاہ دو جہاں ہے، خدا کی عاقل مشیر حجت، خدا کی عاقل مشیر حجت، خدا کی عاقل مشیر حجت، خدا شہنشاہ دو جہاں ہے، خدا کی عاقل مشیر حجت، پیمبری کا ضمیر وحدت اور احدیت کا ضمیر حجت. کوئی اس وقت تک نبی نہیں بنا جب تک کہ اس کے ضمیر میں اللہ نہ ہو. اگلی گل تسی آپ سمجھو. پیمبری کا ضمیر وحدت اور احدیت کا ضمیر حجت، اور احدیت کا ضمیر حجت، اور احدیت کا ضمیر حجت، اور احدیت کا ضمیر حجت. اور خدا پیمبر کے دل میں رہ کر رضائیں اپنی ٹٹولتا ہے. خدا آتا ہے نبیوں کے دل میں، دیکھتا ہے کہ یہ نبی میری رضا کی خاطر کہاں تک امتحان برداشت کر سکتا ہے. اس لیے نبیوں پہ امتحان آئے، مصیبتیں آئیں، پریشانی آئیں، اور اللہ دیکھتا رہا کہ میرا یہ حبیب جو ہے، میرا رسول، میرا نبی کس حد تک میری خاطر جو ہے مشکلات برداشت کر سکتا ہے، پریشانیاں برداشت کر سکتا ہے. پیمبری کا ضمیر وحدت، پیمبری کا ضمیر وحدت اور احدیت کا ضمیر حجت. اور خدا پیمبر کے دل میں رہ کے، خدا پیمبر کے دل میں رہ کر رضائیں اپنی ٹٹولتا ہے. ارے ہمارا مولا تو وہ ہے جو کہ دہر میں وحدت کے بولتا ہے. اللہ وہاں اپنی مرضی ڈھونڈ رہا ہے اور یہاں یہ اللہ کی مرضی سے بول رہا ہے. ہمارا مولا تو وہ ہے جو کہ دہر میں وحدت کے بولتا ہے. تمام اوصاف کبریا کی، تمام اوصاف کبریا کی سجی ہوئی کائنات حجت. تمام اوصاف کبریا کی، اشارہ کروں گا پھر سمجھنا. تمام اوصاف کبریا کی سجی ہوئی کائنات حجت، تمام اوصاف کبریا کی سجی ہوئی کائنات حجت. وہ ذات جس ذات کا ہے مصدر، دہر میں وہ ایک ذات حجت. مصدر میں نے پہلے بھی آپ کی سماعتوں کے حوالے کیا کہ مصدر وہ ہوتا ہے جس سے کچھ نکلے. ٹھیک ہے نا؟ کان جو ہوتی ہے نا، کان مصدر ہوتی ہے. کوئلے کی کان سے ہیرا نہیں نکلتا، اور ہیرے کی کان سے سید کوئلہ نہیں نکلتا. سونے کی کان سے سونا ہی نکلتا ہے، کوئلے کی کان سے کوئلہ ہی نکلتا ہے. وہ ذات جس ذات کا ہے مصدر، دہر میں وہ ایک ذات حجت. وہ ذات جس ذات کا ہے مصدر، دہر میں وہ ایک ذات حجت. نبی ہے ایک معجزے کا حامل، ہے مرکز معجزات حجت. بے شک بے شک. ہر نبی کو اللہ نے ہر معجزہ نہیں نہ دیا، حجت کے بعد سب معجزے ہیں. نبی ہے ایک معجزے کا حامل. میں ایک لفظ استعمال کروں گا، توجہ کرنا. تمام اوصاف کبریا کی سجی ہوئی کائنات حجت. وہ ذات جس ذات کا ہے مصدر، دہر میں وہ ایک ذات حجت. نبی ہے ایک معجزے کا حامل، نبی ہے ایک معجزے کا حامل. جو بندہ مولا کے بارے میں میرے والا عقیدہ رکھتا ہے اس پہ واجب ہو جائے گا بولنا نبی ہے ایک معجزے کا حامل، نبی ہے ایک معجزے کا حامل، ہے مرکز معجزات حجت. ارے جہاں سے نبیوں نے مشق بھر لی وہ معرفت کی فرات حجت.
بھر لی معرفت کی فرات حجت معرفت کی فرات حجت جہاں سے نبیوں نے مشق بھر لی وہ معرفت کی فرات حجت ہمارے شیعہ مذہب میں 12 امام والے مذہب میں 5 تن پاک کے مذہب میں حجت کیا ہے وہ شخصیت جس کو سجدے ہوں گے مگر وہ خالق کا نام لے گی جس کو سجدے ہوں گے مگر وہ خالق کا نام لے گی ارے وہی ہے حجت جو کربلا کا یزید سے انتقام لے اور موالیوں کے لیے ہے نعمت منافقوں پہ عذاب حجت موالیوں کے لیے ہے نعمت منافقوں پہ عذاب حجت ایک لفظ ہے لطیف اس کا مزہ لینا موالیوں کے لیے ہے نعمت کوئی بندہ ہے جس نے اللہ کو دیکھا ہے موالیوں کے لیے ہے نعمت ایک ہی وقت میں منافقوں پہ عذاب حجت سوال دیدار کبریا کا لطیف سا ایک جواب حجت تمہاری حجت تراب ہوگی ہماری ہے بو تراب حجت میں مصرع پڑھ رہا ہوں اپنے اپنے عقیدے کی بارگاہ میں میرا مصرع داخل کرو اگر وہاں سے داد آئے پھر بولنا ورنہ مولا کی قسم کوئی بندہ نہ داتے سوال دیدار کبریا کا لطیف سا ایک جواب حجت عقیدہ دیکھنا پھر توجہ کرنا تمہاری حجت تراب ہوگی تمہاری حجت تراب ہوگی ہماری ہے بو تراب حجت ارے بروز محشر کرے گی نبیوں کا بھی حساب و کتاب نبیوں کا بھی حساب و کتاب حجت اور وہی ہے حجت جھلکتا جس میں خدا کا سارا کمال بھی ہو وہی ہے حجت بروز محشر کرے گی نبیوں کا بھی حساب و کتاب حجت اور وہی ہے حجت جھلکتا جس میں خدا کا سارا کمال بھی ہو ارے وہی ہے حجت کہ جس کو محشر میں اختیار سوال بھی ہو سے جواب دینا ہوگا وہاں پہ نماز پڑھی ہے یہ سوال ہے جی مالک یہ جواب ہے روزہ رکھا ہے یہ سوال ہے جی مالک ماتم کیا ہے جی مالک یہ جواب ہے سوال کون کرے گا جواب تو آپ دو گے ہماری چلو جو بھی بات کرے گا جو بھی بولے گا تو زبان سے ہی نا جو بولے گا اللہ کی زبان ہے جو بھی ہے چلو تمہاری حجت تراب ہوگی وہی ہے حجت جھلکتا جس میں خدا کا سارا کمال بھی ہو وہی ہے حجت کہ جس کو محشر میں اختیار سوال بھی ہو اور شریعتوں کے چمن میں کھلتی ہوئی انا کی بہار حجت شریعتوں کے چمن میں کھلتی ہوئی انا کی بہار حجت بشر کی زینت ہے اپنے رب سے ربوبیت کا وقار حجت
बशर की जीनत है अपने रब से, बशर की जीनत है अपने रब से, रबूबियत का वकार हुज्जत, खुदा का इंसानियत पे नजर करम का जिंदा शआर हुज्जत। क्या बात, जिंदा शआर हुज्जत, जिंदा शआर हुज्जत। हर घर में कुरान है, हर बारगाह में कुरान है, हर जगह पे कुरान है, दुकानों तक में कुरान है, अब तो मोबाइलों में भी कुरान आ गए। कुरान के पहले सफ़े पे फातिहा से भी पहले और वन्नास के बाद दोनों सफ़ों पे अल्लाह के सिफाती नाम 99 लिखे होते हैं। ठीक है, ये वो नाम है जो मुझे पता चले, जो इंसान तक पता चले, जो हम तक पहुंचे। सैयद छाड़ दे फोन, मेरी बात सुन लो, ठीक है? लेकिन मैं बात ही बहुत बड़ी करने जा रहा हूँ। ये वो नाम है जो मासूम ने हमें बताए हैं अल्लाह के, वरना अल्लाह के पता नहीं कितने नाम हैं। अब मैं बात करने जा रहा हूँ शरीयतों के चमन में खिलती हुई अना की बहार हुज्जत, अना की बहार हुज्जत। फर्क देखना, अना की बहार हुज्जत, बशर की जीनत है अपने रब से, रबूबियत का वकार हुज्जत, खुदा का इंसानियत पे नजर करम का जिंदा शआर हुज्जत, खुदा का इंसानियत पे नजर करम का जिंदा शआर हुज्जत। अरे खुदा के औसाफ अनगिनत का जहां में मुमकिन शुमार हुज्जत। खुदा के औसाफ अनगिनत का, जो बोल पड़े उनका शुक्रिया। खुदा के औसाफ अनगिनत का जहां में मुमकिन शुमार हुज्जत। और बशर के अफकार कैसे जाने, बशर के अफकार कैसे जाने, कहाँ पे हुज्जत की इंतहा है। पता ही नहीं है एक सोच की, हाँ पहुंच ही नहीं, एक सोच में इतनी कुव्वत ही नहीं कि उस बात तक पहुंच सके। बशर के अफकार कैसे जाने, बशर के अफकार कैसे जाने। लेकिन फिर भी कोई ना कोई नतीजा तो इंसान सोच के कोई ना कोई नतीजा तो सही अखज़ करता ना। जो मैंने अखज़ किया है वो मैं पढ़ रहा हूँ। खुदा के औसाफ अनगिनत का जहां में मुमकिन शुमार हुज्जत। बशर के अफकार कैसे जाने, बशर के अफकार कैसे जाने, कहाँ पे हुज्जत की इंतहा है। अरे जहां नबुव्वत की इंतहा है वहीं पे हुज्जत की इब्तदा है। बेशक बेशक बेशक, क्या बात, वहीं पे हुज्जत की इब्तदा है। और बनाया बेदिल ने जिसको दिल से, बनाया बेदिल ने जिसको दिल से, वो इर्तिकाए जमाल हुज्जत। वाह क्या बात, जिंदगी में इजाफा हो जाता है। कोई बंदा उसका लफ्ज़ समझ के बोल पड़े और उसके कत्ल बराबर जुर्म हो जाता है कि अगर उसने सारी रात जाग के मिसरा लिखा हो और अगले सुन के चुप कर दिया। बनाया बेदिल ने जिसको दिल से, वो इर्तिकाए जमाल हुज्जत, वो इर्तिकाए जमाल हुज्जत, वो जिससे वहदत छलक रही है वो मोजिज़ों की मिसाल हुज्जत। छलकती तो अल्लाह तो नाना कहता नुसैरी। बनाया बेदिल ने जिसको दिल से, वो इर्तिकाए जमाल हुज्जत, वो इर्तिकाए जमाल हुज्जत, वो जिससे वहदत छलक रही है, वो जिससे वहदत छलक रही है। अब मैं छलकने की तस्वीर नहीं खींच पा रहा, वो जिससे वहदत छलक रही है वो मोजिज़ों की मिसाल